नाज़रीन, रूस भी फ़लस्तीन की हिमायत में उतर आया है। प्यूटन की जानिब से ऐसे बयानात सामने आए हैं कि इज़राइल इस वक्त हैरान है। इज़राइल के इस वक्त एक बहुत बड़ी टेंशन लगी हुई है। इज़राइल के साथ साथ अमरीका को भी एक बहुत बड़ी टेंशन लगी है। क्यों? क्योंकि मुलाकातें हो रही हैं, अहम बातें हो रही हैं। और इसके साथ साथ अगर बात की जाए सऊदिया और ईरान की, तो इनके दरमियान जो तनाज़ा था वो ख़त्म हो चुका है। अब खुफिया मुलाकातें और खुफिया पैगामात पहुंचाए जा रहे हैं ईरान तक। ऐसे पैगामात जिनका पूरी दुनिया के सामने जिक्र नहीं किया गया, किसी को नहीं पता कि क्या पैगाम पहुंचाया है। फलस्तीन की हिमायत में प्यूटन जो है वो खुलकर बोल रहे हैं, सामने आ चुके हैं। हमास की जानिब से एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट जारी की गई है। तफसीलात क्या हैं, सब आपको बताएंगे अपने आज के इस व्लॉग में। आप सब पर सलामती हो। एक न्यूज डिजिटल के साथ मुझे जवाद यूसुफ कहते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले अगर बात की जाए तो रूस की जानिब से बड़े बयान सामने आए। रूस की जो मुलाकात हुई है, प्यूटन की मुलाकात हुई है, और उनकी जानिब से बयान जो सामने है वो ये कह रहे हैं कि इसराइल और फलस्तीन के मसले का वाहिद हल क्या है। इसराइल और फलस्तीन के मसले का वाहिद हल ये है कि फलस्तीन को एक अलग रियासत के तौर पर तस्लीम किया जाए। नाजरीन, ये बयान किसकी जानिब से जारी किया गया? ये बयान प्यूटन की जानिब से, रूस के सदर की जानिब से जारी किया गया। और ये किस मौके पर जारी किया गया? प्यूटन ने मॉस्को में कतर के अमीर जो है शेख तमीम से मुलाकात की है। कतर के अमीर से मुलाकात के दरमियान जो है वो मुख्तलिफ जो है बातचीत की जाती है, और मुख्तलिफ मफाहिमती यादाश्तों पर दस्तखत किए जाते हैं, ट्रेड पर दस्तखत किए जाते हैं, ट्रेड के मुख्तलिफ जो है एमओयूज पर दस्तखत किए जाते हैं, और $2 अरब से जायद की सरमायाकारी पर इत्तेफाक किया जाता है। नाज़रीन, और इसके साथ साथ पैलेस्टाइन के हवाले से, फ़लस्तीन के हवाले से दोनों रियासतों का एक ही मौक़िफ़ था कि अगर आप इस जंग को ख़त्म करना चाहते हैं, अगर आप अमन के लिए इक़दामात करना चाहते हैं, अमन को हासिल करना चाहते हैं, तो उसका सिर्फ़ और सिर्फ़ एक ही वाहिद हल है, और वो फ़लस्तीन को एक आज़ाद रियासत के तौर पर तस्लीम कर लेना। फ़लस्तीन का जब तक एक आज़ाद रियासत के तौर पर क़याम नहीं हो जाता, तब तक अमन की कोशिशें जितनी भी आप करेंगे वो सब ज़ाया जाएंगी। लिहाजा फ़लस्तीन को एक आज़ाद रियासत के तौर पर तस्लीम करना होगा। नाज़रीन, ये प्यूटन की जानिब से बयान सामने आया है, और प्यूटन ने सिर्फ फ़लस्तीन के हक में बयान नहीं जारी किया, बल्कि नाज़रीन प्यूटन ने हमास के हक में भी बयान जारी किया है। प्यूटन से मुलाकात होती है एक इजरायली यरगमाली की, वो यरगमाली जिसको हमास की जानिब से रिहा कर दिया गया था, रिलीज कर दिया गया था सीज फायर डील में। जब उससे मुलाकात होती है, उसके फैमिली मेंबर से मुलाकात होती है, तो फिर हमास का खैर मकदम किया जाता है। हमास का खैर मकदम के साथ साथ नाज़रीन हमास पर तनकीद नहीं की जाती। अब लोग ये सोच रहे थे, इसराइल ये सोच रहा था, अमेरिका ये सोच रहा था कि शायद जब यरगमाली से मुलाकात होगी तो हमास को तनकीद का निशाना बनाया जाएगा, हमास को शायद ललकारा जाएगा, हमास के बारे में कहा जाएगा, बुरा भला कहा जाएगा, कि ये कहा जाएगा कि इन्होंने ये जो जंग के अंदर हॉस्टेजेस को यरगमाल बना लिया था, अपने पास कैद में एक डाले रखा, तो उनके साथ जिस तरीके से सलूक किया गया उस पर शायद तनकीद की जाएगी। लेकिन नाज़रीन, कोई तनकीद नहीं की जाती रूस की जानिब से, रूसी सदर की जानिब से तनकीद नहीं की जाती, बल्कि उन तमाम तर मुखालिफिन के वो सोच जो रहे थे, वो जो गुमान कर रहे थे, उन तमाम तर की उम्मीदों पर पानी फिर गया। और बयान क्या जारी किया जाता है? कहा जाता है कि हमास का हमें शुक्रिया अदा करना चाहिए, हमास की सियासी क़यादत का हमें शुक्रिया अदा करना चाहिए कि जिस तरीके से उन्होंने हॉस्टेजेस को रिलीज किया, यरगमालियों को रिलीज किया, हमें तो उनका शुक्रिया अदा करना चाहिए। हमें इसके साथ साथ जो है उनके सियासी दफ्तर का भी शुक्रिया अदा करना चाहिए। नाज़रीन, ये वो बयानात है जो रूस के सदर की जानिब से जारी किए गए, और फिर वो ये कहते हैं कि ये जो हादसा हुआ, ये इसको हम एक अफसोसनाक सानहा करार दे सकते हैं। 1 साल 6 महीने के या 8 महीने के कुछ अरसे तक जो आप बंद रहे, उसके ऊपर हम बात नहीं करेंगे, लेकिन आपसे आपके आपके जिस्म से, आपके वजूद से, आपकी जो हरकत सकनात है, ऐसा लग रहा है कि आप बिल्कुल फिट हैं, फिजिकली फिट हैं। लेकिन दूसरी जानिब नाज़रीन, पूरी दुनिया ने ये भी देख लिया कि किस तरीके से फ़लस्तीनियों के साथ सलूक किया गया, किस तरीके से मासूम फ़लस्तीनियों को जिनको कैद में रखा गया, उनके साथ किस तरीके से सलूक किया गया। और सिर्फ सलूक नहीं नाज़रीन, उनके साथ जिस तरीके से ज़्यादतियाँ की गई, उनके साथ जिस तरीके से जुल्म किया गया, वो पूरी दुनिया के सामने है। नाज़रीन, ये दो रूस की जानिब से बड़ी स्टेटमेंट जो है सामने आई है, रूस के सदर की जानिब से, जिन्होंने मुखालिफिन के मुँह बंद कर दिए हैं और मुखालिफिन की तमाम तर उम्मीदों पर पानी फेर दिया है। अब नाज़रीन, सिर्फ यही नहीं, बल्कि अगर मौजूदा गज़ा की सूरत हाल पर बात की जाए, तो खान यूनिस के अंदर जो रेफ्यूजी कैंप्स थे, खान यूनिस के अंदर जो खैमा बस्तियां कायम की गई थी लोगों की जानिब से, वहां पर अपने बच्चों के साथ, अपनी फैमिलीज के साथ मौजूद थे। नाज़रीन, उस पर एक मरतबा फिर से अटैक किया जाता है। किसकी जानिब से? सेहूनी फोर्सेस की जानिब से। और इसराइल की जानिब से जो अटैक किया गया नाज़रीन, उसके अंदर एक ही खानदान के 10 अफराद को शहीद कर दिया जाता है। अंदाजा लगाइए कितना जुल्म इस वक्त किया जा रहा है मासूम फलस्तीनियों पर। फलस्तीनियों को एक घर से, उनके अपने घर से डिस्प्लेस कर दिया जाता है, फलस्तीनियों को अपने घर से निकाल दिया जाता है। घर से निकालने के बाद नाज़रीन,
ان کے لیے ایسی سچویشن کریٹ کر دی جاتی ہے کہ وہ اپنے گھر واپس نہ لوٹ سکے، ملبے کا ڈھیر بنا دیا جاتا ہے۔ یہ آپ کو اس ایتھنک کلینسنگ کا، اس پلاننگ کا ہم بتا رہے ہیں کہ کس جامع اور کس منظم طریقے سے وہ معصوم فلسطینیوں کی نسل کشی کر رہے ہیں۔ ایک جگہ پر ان کو ملیا میٹ کر دیا جہاں پر وہ رہتے تھے، ملبے کا ڈھیر بنا دیا، جو فیملی ممبرز بچ گئے ان کو ایک مخصوص جگہ پر بھیج دیا، خان یونس، مختلف کیمپس ہو گئے، اور پھر جہاں پر وہ کیمپ میں قیام کر رہے تھے اپنی فیملیز کے ساتھ، پھر اس کو نشانہ بنانا۔ ناظرین یہ کہاں کی انسانیت ہے، ناظرین یہ کہاں کا انصاف ہے، اور پوری دنیا خاموش بیٹھی ہوئی ہے، مسلم امہ خاموش بیٹھی ہوئی ہے۔ ناظرین اگلی بڑی خبر کی جو ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ ایران اور سعودیہ کے درمیان جو ماضی کے اندر کشیدگیاں تھی وہ ختم ہوتی چلی جا رہی ہیں، اور ان کے وزیر دفاع کی جانب سے، ناظرین سعودی وزیر دفاع کی جانب سے آیت اللہ خامنہ سے ملاقات کی جاتی ہے، اور ملاقات کے اندر کچھ اہم ڈسکشنز ہوتی ہیں، اس ملاقات کے اندر پلاننگز کی جاتی ہیں۔ منظر عام پر کوئی بھی پیغام جاری نہیں کیا گیا، کوئی بھی ملاقات کے جو پوائنٹس تھے، پوائنٹس آف ڈسکشن جو تھے، جو ان کی ملاقات کے اندر بات چیت کی گئی، اس کو منظر عام پر نہیں لایا گیا۔ یہ ملاقات سریعام کی گئی، پوری دنیا کے سامنے کی گئی، لیکن ملاقات کے اندر جو گفتگو کی گئی اس کے پوائنٹس کسی کے سامنے نہیں رکھے گئے، نہ بین الاقوامی میڈیا کے سامنے، نہ لوکل میڈیا کے سامنے، اور پوائنٹس کے اوپر پھر ڈسکشن بھی نہیں کی گئی۔ ناظرین اس سب کے بعد جو ہے صرف ایک ہی بات منظر عام پر جو آئی ہے وہ یہ کہ ایران کے آیت اللہ خامنہ جو سپریم لیڈر ہیں ان کے پاس پیغام پہنچایا گیا، کس کا؟ سعودی فرما روا کا پیغام پہنچایا گیا سعودی وزیر دفاع کی جانب سے۔ اور ناظرین یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، ایک بہت بڑی اپڈیٹ ہے۔ اس کے بعد اگر حماس کی بات کی جائے ناظرین، ایران اور سعودیہ کے درمیان تنازعات کم ہو رہے ہیں، بات چیت کی جا رہی ہے، اور فلسطین کے اوپر بھی اہم بات یہ کہ بات چیت کی ہوگی۔ ایک اہم مسئلہ یہ ہے کہ ایران کا جوہری پروگرام، جس کی وجہ سے امریکہ کھلبلی کا شکار ہے، جس کی وجہ سے امریکہ پریشانی کا شکار ہے، جس پروگرام کی وجہ سے امریکہ کی راتوں کی نیندیں اڑ گئی ہیں، اور وہ بار بار کبھی مذاکرات کے لیے آتا ہے، کبھی دھمکانے کے اوپر آتا ہے، کبھی حملہ کرنے کے اوپر آ جاتا ہے۔ اور آج اس طریقے سے ہم نے دیکھا کہ اسٹیٹمنٹ جاری کی جاتی ہے کہ ہم ایران پر حملہ کرنا جو ہے اتنا جلدی نہیں کرنا چاہتے۔ ہم نے کوئی اسرائیل کا جو ہے وہ ان کی اسٹیٹمنٹ کوئی بات رد نہیں کی، بلکہ ہم کوئی جلدی نہیں چاہتے، ہم تو ان کے ساتھ پہلے بات چیت کرنا چاہتے ہیں۔ ہم جانتے ہیں کہ ایران ہمارے ساتھ بات چیت کرے گا، بڑی سمجھدار قوم ہے، اگر بات چیت نہ کی تو پھر ہم جنگ کا راستہ اختیار کریں گے، پھر ہم ان پر حملے کرنے کا راستہ اختیار کریں گے۔ یہ بیان ان کی جانب سے جاری کیا جاتا ہے۔ ناظرین مطلب آپ اندازہ لگائیے کہ امریکہ اس وقت کس ٹینشن میں مبتلا ہوگا۔ ایک جانب سعودی اور ایران کے آپس میں تعلقات بہتر ہو رہے ہیں، روس کے ساتھ ایران تعلقات بہتر کر رہے ہیں، اور اس کی جانب دوسری جانب ناظرین اسرائیل اور امریکہ ان کے لیے مسلسل جو ہے وہ ٹینشنز کریٹ ہوتی چلی جا رہی ہے۔ ناظرین حماس کی جانب سے ایک بڑی سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے، ہم نے آپ کو بتایا تھا حماس کی جانب سے سٹیٹمنٹ کیا جاری کی گئی ہے۔ حماس کی جانب سے یہ بیان جاری کیا گیا ہے کہ ہم معاہدہ کریں گے لیکن کوئی عبوری معاہدہ نہیں ہوگا، جنگ بندی ہوگی تو مکمل جنگ بندی ہوگی، اینڈ تک ہم جنگ بندی چاہتے ہیں، جنگ کا خاتمہ چاہتے ہیں۔ جنگ بندی ہوگی ایک منظم طریقے سے، جس کے اندر ہاسٹیجز کو ریلیز کر دیا جائے گا، ہم تمام تر ہاسٹیجز کو ریلیز کر دیں گے، لیکن ہمارے ساتھ کوئی عبوری حکمت عملی نہ اپنائی جائے، ہمارے ساتھ ایک مستقل اور جامع حکمت عملی اپنائی جائے، ایک مستقل اور جامع جنگ بندی کا معاہدہ جو ہے وہ کیا جائے، جس کے اندر غزہ کے اندر تمام جو یہ فوجیں ہیں، اسرائیلی فوجیں، ان کا انخلا ہو، غزہ کی تعمیر نو پر بات کی جائے۔ ناظرین حماس کی جانب سے یہ کلیئر کٹ پیغام جاری کر دیا گیا۔ حماس نے یہ کہا ہم کسی ایسی حکمت عملی پر غور نہیں کریں گے، کسی ایسے معاہدے پر دستخط نہیں کریں گے، کوئی ایسی پلاننگ کا حصہ نہیں بنیں گے جس میں غزہ کی تعمیر نو نہ ہو، جس میں تباہی کو فروغ دیا جائے، جس کے اندر ناکہ بندی ہو، جس کے اندر مال کو، امداد کو روکا جائے۔ ہم ایسی مستقل جنگ بندی کے پلان پر عمل درآمد کریں گے، معاہدہ کریں گے، مذاکرہ کریں گے، جس کے اندر جنگ کا خاتمہ، اور ہم اسرائیل کے ساتھ مکمل طور پر جنگ ختم کر دیں گے اگر وہ اس طرح کا کوئی جامع پلان ہمارے ساتھ لے کر آتے ہیں۔ ناظرین یہ ان کی جانب سے جو ہے وہ ایک تجویز، ایک حکمت عملی سامنے رکھی گئی ہے، منظر عام پر لائی گئی ہے، اور اس کے متعلق یہ خوشائند قرار دیا جا رہا ہے مبصرین کی جانب سے کہ بالآخر حماس جو ہے وہ مکمل جنگ بندی پر راضی ہو گئے۔ لیکن اب دیکھنا ہے کہ غاصب صہیونی حکومت کا، صہیونی فورسز کا اس پر کیا رد عمل ہے۔ رد عمل سب جانتے ہیں، وہ تو کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ ہمارا حماس کے ساتھ جو ہے پلاننگ ہو، وہ کبھی بھی اپنی فوجوں کا انخلا نہیں چاہے گا، کیونکہ گریٹر اسرائیل کے پلان کے اندر یہاں سے حماس کا خاتمہ ضروری ہے، اور وہ یہی چاہے گا۔ پوری دنیا نے دیکھ لیا کہ امن کی کوششیں کون کر رہے ہیں، اور امن کو سبوتاج کرنے کی کوششیں کون کر رہے ہیں۔ حکمت عملی ناظرین آپ کے سامنے ہے، حماس جو ہے مسلسل امن کے لیے کوششیں کر رہے ہیں، لیکن اسرائیلی حکومت، اسرائیلی فورسز ہمیشہ سے اس امن کو برباد کرنے کے لیے تلی ہوئی ہے، اور مستقبل میں بھی ایسا ہی کرے گی۔ یہ ہم آپ کو بتا رہے ہیں، چاہے وہ وقتی طور پر کوئی پلاننگ کر لے یا نہیں۔ آپ اس بارے میں
کیا سوچتے ہیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان.